हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार, दिफाई तज्जियाकार मोहम्मद अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, आपने ब्रेकिंग न्यूज़ देखी है, इसके इम्प्लिकेशन और दूर रस असरात मुरत्तब होंगे, ना सिर्फ डायरेक्टली ओनली फॉर ईरान राइट नाउ, मगर पूरे खित्ते में हर मुल्क के लिए। जी बिल्कुल ऐसे ही है महर, बिल्कुल। और मैं समझता हूँ कि पहले मैं बता दूं कि जो अहदाफ का ईरान ने चुनाव किया है उसकी क्या अहमियत है। कि कतर जो है वो अमेरिका का सबसे बड़ा वहाँ पे जो बेस है अल उदैद एयर बेस, वहाँ पे तकरीबन 10,000 से जायद अमेरिकी स्टेशन है। यहाँ पे सेंट्रल कमांड, जिसको सेंटकॉम कहा जाता है, उसका फॉरवर्ड हेडक्वार्टर मौजूद है। यूएस एयरफोर्स का भी पूरे के लिए सबसे बड़ा एयरबेस है। और वहाँ पे दुनिया के जदीद तरीन जो 5th जनरेशन F-22 फाइटर्स हैं वो भी डिप्लॉयड हैं। अच्छा, लेकिन ये तो उसकी टारगेट के चुनाव की हद तक बात है, लेकिन दो पहलू उसके मजीद बहुत दिलचस्प हैं। और वो ये है महर कि अब से चंद घंटों पहले बीबीसी और आलमी मीडिया ने भी ये रिपोर्ट किया था कि कतर को इस खतरे का, इस हमले का अंदेशा था, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी फजाई हुदूद बंद कर दी थी। और रॉयटर्स और एपी ने भी इस बात को रिपोर्ट किया था अब से थोड़ी देर पहले कि ईरान इस मिसाइल की हमले की तैयारी कर रहा था। अच्छा, इससे साबित ये होता है कि ये जो मिसाइल हमला है ये मोस्ट प्रोबेबली लिक्विड फ्यूल्ड बैलिस्टिक मिसाइल्स लॉन्च किए गए हैं, जो कि सैटेलाइट से उनका प्रिपरेशन जो होती है वो पिकअप हो जाती है। क्योंकि लिक्विड फ्यूल जो बैलिस्टिक मिसाइल होता है वो रेडी टू लॉन्च नहीं होता, जब आपने उसको लॉन्च करना होता है उससे चंद मिनट पहले आप उसमें ईंधन भरते हैं। तो वो जब आप उसको ईंधन भर रहे होते हैं, ये सारी एक्टिविटी जो खला में जासूसी सैयारे हैं वो पिकअप कर लेते हैं। और अच्छा, फिर उसके बाद जब उनको लॉन्च किया गया तो बरतानिया और अमेरिका ने अपने तमाम सफारती अमले को कहा कि आप फौरी तौर पे अपने शेल्टर्स में चले जाएं। इसका मतलब है कि वो भी एक्सपेक्ट कर रहे थे कि यही जो अल उदैद एयरबेस है यही जो है उनके हमले का टारगेट हो सकता है। अच्छा, लेकिन अब इसकी इम्प्लीकेशन क्विकली मैं बता देता हूँ, 3 एतबार से होगी। पहली बात यह है कि अभी तक ईरान ने बहुत एहतियात का मुजाहरा किया था और उसने सिर्फ इसराइल के अहदाफ को टारगेट किया था। लेकिन अब जबकि उसने एक अमेरिकी अड्डे पे, एक अमेरिकी बहुत बड़े अड्डे पे हमला किया है, लेकिन वो एक तीसरे कंट्री जो कि कतर जो है उसके अंदर मौजूद है। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात इसमें ये है कि ये हमला कितना एक्यूरेट होता है। अगर ये 6 के 6 जो मिसाइल बताए जा रहे हैं जो लॉन्च किए गए हैं सिर्फ इस मिलिट्री बेस की हुदूद में गिरते हैं, तो फिर तो यूं लगता है कि जाहिर बात है अमेरिका ही और उसके जो मिलिट्री कैपेबिलिटी है उसको टारगेट किया गया है। लेकिन अगर इसमें से कोई मिसाइल चूक कर कोलेटरल डैमेज कॉज करता है, और कतर आप जानते हैं, मैं भी कई दफा गया हूँ, बहुत छोटा सा मुल्क है और दीगर ममालिक पर हमलों की हमेशा सालिसी करता है, हमेशा कॉन्फ्लिक्ट्स में सालिसी करता है। सो दिस मस्ट हैव बीन नॉट अ इजी डिसीजन फॉर ईरान। नहीं, डेफिनेटली, बल्कि 2 दिलचस्प पहलू उसके मैं और बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि कतर बहुत छोटा मुल्क है और अगर इसका कोई कोलेटरल डैमेज होता है, कोई सिविलियन आबादी मुतासिर होती है, तो यकीनी तौर पे कतर की खारजा और दिफाई पॉलिसी में भी तब्दीली आएगी। लेकिन 2 पहलू पाकिस्तान के एतबार से भी बहुत दिलचस्प है, क्योंकि पाकिस्तान जो है कतर का एक मेजर कस्टमर है गैस सप्लाई के हवाले से, और इस लिहाज से हमारी एनर्जी सिक्योरिटी पे भी इसकी अहमियत है। और सबसे दिलचस्प मामला जो है वो इसका मीडिया के हवाले से है। मेरे ख्याल में जब से ये मिडिल ईस्ट में गजा वॉर शुरू हुई है, ये एक हकीकत है कि पूरे मिडिल ईस्ट का सबसे मकबूल चैनल अल जजीरा बन चुका है। तो जब कतर के अंदर आप टारगेट करेंगे तो ईरान कैन बी अश्योर्ड कि उनको मीडिया कवरेज जितनी इस अटैक की मिलेगी कहीं और नहीं मिल सकती थी। राइटफुली सो। और कतर ने अमरीकी एयरबेस पर ईरानी हमले की मजम्मत भी कर दी है अभी मोहम्मद अली साहब। अब कतर पे ईरानी हमले से अब कोई नुकसान नहीं हुआ, यही रिपोर्ट हो रहा है एज ऑफ राइट नाउ, बट अमरीकी सदर अभी सिचुएशन रूम में मौजूद हैं। सूरत हाल को बड़ी करीब से देखा जा रहा है। अपने सारे जहाज भी यूके के साथ जो है उन्होंने हवा के अंदर जो है उड़ा दिए। अब व्हाट आर वी एक्सपेक्टिंग, व्हाट इज हैपनिंग, एंड आई विल आस्क यू अबाउट दीज गल्फ स्टेट्स एज वेल। इधर की जो गवर्नमेंट्स हैं, किंगडम्स हैं, मोनार्कीज हैं, हाउ आर दे गोइंग टू रिस्पॉन्ड टू दिस एज वेल? अच्छा, बहुत अहम सवाल किया। देखिए, 3 एतबार से इनका जवाब और सिग्निफिकेंस इसकी इस तरह से है
کہ قطر جو ہے مڈل ایسٹ کے ممالک میں بڑا اہم ہے سفارتی توانائی اور معاشی اعتبار سے، لیکن دفاعی اعتبار سے کوئی بہت مضبوط اور بڑی فوج اس کی نہیں ہے. تو یقینی طور پہ اس ہدف کا چناؤ جو ایران نے کیا ہوگا وہ 3 اعتبار سے کیا ہوگا. ایک تو یہ کہ یہ امریکہ کا سب سے بڑا بیس ہے اس خطے میں. دوسری بات یہ کہ خود قطر کی فوج کوئی بہت بڑی اور منظم ایسی نہیں ہے کہ بڑے پیمانے پہ وہ جوابی کارروائی ایران کے خلاف کر سکے. اور تیسری بات جس طرح میں نے کہا کہ الجزیرہ کا ہیڈ کوارٹر بھی وہاں پہ ہے، تو اس کو میڈیا کوریج بھی میکسیمم ملے گی، جو کہ کہیں اور کے ٹارگٹ کی صورت میں ایران کو نہیں ملتی تھی. لیکن اب یہ ہے کہ موسٹ پروبیبلی میں دیکھتا ہوں کہ یہ کارگر کتنا ہوتا ہے. ابھی تک جو مغربی ایکسپرٹس اور حکام بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ میزائل جو ہیں وہ سکسیسفلی، انکلوڈنگ قطر کی ڈیفنس منسٹری یہ بتا رہی ہے کہ ان کو سکسیسفلی فضا میں انٹرسپٹ کر دیا گیا ہے. اور یہ توقع اس کی اس وجہ سے تھی کہ جناب ایک تو میں نے جس طرح بتایا کہ سیٹلائٹس مکمل طور پہ ان کے لانچ پیڈ جو ہیں ایران کے ان کو مانیٹر کر رہی ہے، اور اسرائیل نے جو پچھلے 8-9 دنوں میں جو حملے ایران کے اندر کیے ہیں اس میں تقریباً ان کا دعویٰ ہے کہ آدھے سے زیادہ جو ان کی میزائل لانچرز ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کے جو میزائل لانچرز ہیں وہ مسلسل امریکہ اور اسرائیل کی جو سیٹلائٹس ہیں ان کی نظروں میں ہیں، اور جیسے ہی وہاں سے کوئی لانچ ہوتا ہے تو اس کو فوراً ڈیٹیکٹ کرتے ہیں. تو میں توقع یہ کروں گا اب امریکہ کی جانب سے جوابی کارروائی جو میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں اگلے چند منٹوں یا گھنٹوں میں، وہ یہ ہے کہ جو اس کا فارورڈ ڈپلائڈ ایئر کرافٹ کیریئر ہے یو ایس ایس نمٹس اور یو ایس ایس کارل ونسن، وہاں سے اور اس کے جو ساتھ جو اٹیچڈ گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائرز اور سبمرینز ہیں، وہاں سے ٹوماہاک میزائلز لانچ کیے جا سکتے ہیں ان لانچرز کی طرف، ان میزائل لانچرز کی طرف جہاں سے یہ میزائل لانچ کیے گئے ہیں، تاکہ ان کو وہ نشانہ بنائیں، کہ نیوٹرلائز کر لیں. جی بالکل. تو میں ایک محدود پیمانے پہ امریکہ کی جانب سے اگلے 1-2 گھنٹے کے اندر جوابی کارروائی ان میزائل لانچرز کے خلاف ایکسپیکٹ کر رہا ہوں جو کہ جہاں سے یہ میزائل لانچ کیے گئے ہیں. لیکن بات دراصل یہ ہے کہ حقیقت مہر یہ ہے کہ یہ ایک دیکھیں جو ایران کی حکومت ہے اس کے اندر بھی بہت دباؤ ہے قیادت کے اوپر کہ جناب آپ نے اتنا عرصہ جو ہے اتنی قربانیاں دی، اتنا زیادہ آپ نے تباہی سہی، تو آپ کو ایک مدلل اور مضبوط جواب دینا تو آپ کی ایک سیاسی مجبوری بھی تھی، تو وہ تو انہوں نے دیا ہے. لیکن یہ ایک علامتی جواب ہے. لیکن 6 بیلسٹک میزائل مارنا امریکہ کے سب سے بڑے ویل ڈیفینڈڈ جو اڈا ہے سینڈ کام کا فارورڈ ہیڈ کوارٹر ہے، یہ ایک سیاسی حملہ ہے جس کو دنیا اور میڈیا تو بہت اہمیت دے گی، لیکن دفاعی اعتبار سے یہ کوئی بہت بڑا حملہ نہیں ہے. آپ اس کو کمپیئر کریں 1998 میں جب اسامہ بن لادن پہ امریکہ نے حملہ کیا تھا، تو کم سے کم 100 کروز میزائل صرف ایک شخصیت کی ہلاکت کے لیے اس نے استعمال کیے تھے. یہاں وہ امریکہ کے سب سے بڑے سینڈ کام کے فارورڈ ہیڈ کوارٹر پہ آپ حملہ کر رہے ہیں اور صرف 6 میزائل مار رہے ہیں. ایک ریسورسز کی قلت بھی تو ہے نا محمد علی صاحب، آدھے سے زیادہ تو اسرائیل کے اوپر لگا دیے گئے ہیں پچھلے 10 دنوں کے اندر. سو اب آدھا کا ایک سٹاک موجود ہے، اس سے جوابی وار بھی کرنا ہے. اینڈ دین ایٹ اے ٹائم جدھر اسرائیل اور امریکہ جو ہے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ تمام تر ایئر اسپیس کو ہم کنٹرول کرتے ہیں. سو they needed to matter. Each strike matters. یہ آپ نے بہت اہم بات کی ہے. دیکھیں اس حملے کی نوعیت، معیار اور مقدار سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے. 2 باتیں ثابت ہو جاتی ہیں. دیکھیں اسرائیل کے اوپر آپ روزانہ 100 میزائل مار رہے تھے، لیکن اب بتدریج ان میں کمی آ رہی ہے. 50 میزائل، 20 میزائل، 10 میزائل، اور آج جب امریکہ کے سب سے بڑے بیس اور فارورڈ سینٹرل کمانڈ کے ہیڈ کوارٹر پہ آپ حملہ کریں تو صرف 6 میزائل آپ مار رہے ہیں، جو کہ موسٹ ویل ڈیفینڈڈ بیس ہے.